हेलो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैं खैरियत से हैं जैद हज़रत? अल्हम्दुलिल्लाह बखैर आफियत से हूँ। आप फरमाएं कौन क्या क्या नाम है आपका? हिदायत रसूल। हिदायत रसूल। कहाँ से जनाब बोल रहे हैं? हम यूपी से बोल रहे हैं, मिर्ज़ापुर से। यूपी से। यूपी यानी मिर्ज़ापुर। जी, अच्छा अच्छा। मिर्ज़ापुर ज़िला है यूपी का। यानी कोई खेड़ा गांव वगैरह में रहते हैं? नहीं नहीं, ये ज़िला है, मिर्ज़ापुर ज़िला है। अच्छा, बहरहाल जी ठीक है। आप किस मौजू पे आप गुफ्तगू शुनीद करना चाह रहे थे? जी हज़रत, फातिहा खलफल इमाम से फातिहा कि खलफुल इमाम। इमाम के पीछे सूरह फातिहा की तिलावत करना कैसा है, या सूरह फातिहा पढ़ना कैसा है। जी जी जी। हम्म। आप मसलक अहले हदीस से ताल्लुक़ रखते हैं ना? अरे हज़रत, इससे क्या मतलब है अभी? नहीं, आप मसलक ज़ाहिर करेंगे तो उसी के मुताबिक मैं गुफ्तगू शुरू करूँगा। चलिए बता देंगे अभी, लेकिन खैर इसको बताइए हज़रत, करना कैसा है। आप लोग क्यों डरते हैं अपने मसलक को? डंके के चोट में बताएं अरे या हज़रत, बताएं? आप किससे बात कर रहे हैं? जी। आप किससे बात कर रहे हैं? मैं आप ही से बात कर रहा हूँ ना। अच्छा अच्छा, तो डरते नहीं हैं हजरत? तो ऐसा है ना, आप बताते हैं, अभी हम बताते हैं आपको। जी बताएं। चलिए पहले हमको बताइए, जी हमको बताएं। ये बताइए पहले कि अबू दाऊद शरीफ की जो हदीस है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फजर की नमाज पढ़ाई, तो फिर उसके बाद आपको पढ़ने में दुश्वारी हुई, तो आपने साहबा से मुखातिब होकर फरमाया कि क्या तुम मेरे पीछे कुरान पढ़ते हो? तो साहबा ने फरमाया हाँ। तो फरमाया मेरे पीछे कुरान ना पढ़ो, लेकिन सिवाय सूरह फातिहा के। तो हज़रत इसकी वजाहत कर दें ये क्या है? जी जी बिल्कुल, मैं बताऊंगा पूरे जी डिटेल्स जी के जी साथ। आपका मसलक पहले जी। ज़ाहिर कर लें। यानी अभी आप गैर अच्छा, मुक़ल्लिद है ना? नहीं नहीं, ये कह रहे हैं कि जैसे हम बता दिए आपको कि हम ये हैं, ठीक है, कह दिया हम कि जैसे बता अहले दे रहा हूँ। हदीस हैं। मेरा चलिए। मेरा मेरा नाम जसीम अख्तर रजवी है। मैं मसलक के जी आला हजरत से ताल्लुक़ रखता हूँ। मैं जी। जुनूबी हिंद चेन्नई से बात कर रहा हूँ। पूरे डिटेल्स ही है। अच्छा, तो जनाब आपका पूरी डिटेल्स बताएंगे तब ना मैं। हमने अगर डिटेल तो हम बता दिए अभी तक, मतलब ये नहीं है कि हम अहले हदीस या वहाबी या फिर देवबंदी या सुन्नी, ये मामला नहीं है। तो बताइए। आप किसी फिरके से ताल्लुक़ नहीं रखते हैं? नहीं। तो फिर ये फिरक़े अहले हदीस जो नाम नहाद गैर मुक़ल्लिद है हजरात हैं, उसके जी, ये मसाइल जो हैं वो आप छेड़ रहे हैं। उनके मसाइल नहीं है हजरत। एक मेरे पास वो आया है, क्या नाम है, लिस्ट आया है, उसमें लिखा हुआ है, ये हदीस शरीफ का हवाला है और नहीं, रेफरेंस पूरे नंबर हदीस भी का है। मैं भी इंशाल्लाह विस्तार से बताऊंगा और पूरी जी जी खुलासा जी, कर दूंगा बस मैं। यही चाहते हैं हजरत, यही चाहते हैं, आपसे मुनाजरा नहीं करना है, इस्लाह की नीयत से फ़ोन किया है हजरत। हम्म। और आप पूछ रहे हैं तो बता दूं, हिदायत रसूल हबीबी मेरा नाम है। जी हुजूर जी। मुजाहिद मिल्लत रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हल्क़े बैत में मैं दाखिल हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह बरेलवी हूँ। हाँ, तो उन लोगों के हाँ, बयानात क्यों आप सुन करके शायद आप। बयानात नहीं नहीं नहीं, हमें नहीं हदीस नहीं, ऐसा समझनी नहीं है है। तो हदीस हमें नहीं नहीं समझनी हजरत, है ये तो है। मुहद्दिस से समझना, मुहद्दिसीन से। कुरान समझना है तो मुफस्सिरीन किराम से समझना है हमें। अपनी अकल, जी घोड़े की अकल नहीं दौड़ाना है। जी, नहीं हजरत सुनिए पहले, तो मैं आप फ़ोन ये किए इस गैर नीयत से किए हैं। मुक़ल्लिदीन हजरात जो मैं इंशाल्लाह बताऊंगा वो सब अभी। जी जी लेकिन उनकी जी किताबों का जब मैं वर्क गर्दानी करता हूँ, गैर जी। मुक़ल्लिदीन हजरात तो कहते हैं खल्फुल इमाम यानी सूरह फातिहा नहीं पढ़ेगा। तो उन लोगों का मौक़िफ़ यही है, उन लोगों का अक़ीदा ये है कि नमाज बिल्कुल सिरे से खारिज है। फ़र्ज़ जी, नमाज हो या सुन्नत नमाज हो या इमाम के पीछे हो या जो भी हो, मुक़्तदी बन नहीं के पढ़ होती। रहा हो, तो वो नमाज में सूरह फातिहा पढ़ना उन लोगों के नज़दीक गैर मुक़ल्लिदीन हजरात समझते हैं वो फ़र्ज़ है। यानी अच्छा। नमाज ही नहीं होगी जी उनकी मौक़िफ़ है। लेकिन हम लोगों के मौक़िफ़, हम लोगों का अक़ीदा क्या है, कुरान मुक़द्दस की आयत में आप देखेंगे कि हुक्म दिया है वइज़ा क़ुरिअल कुरान फस्तमिउ फस्तमिऊ लहु लहू वअनसितु लअल्लकुम वअनसितू लहू तुरहमून। लअल्लकुम तुरहमून। जी, जब कुरान पढ़ा जाए तो खूब गौर से सुनो और खामोश रहो ताकि तुम और खामोश पर रहो, अल्लाह की रहमत है। अल्लाह रहम फरमाए। जैसे जी ये हो गया हम लोगों के, और इसमें बहुत सारी हैं दलाइल हम लोगों के पास मौजूद है। लेकिन उनके जी हवालाजात कुछ किताबों के यानी मुअतबर किताबें, बड़े बड़े
ان کے اکابر ہے، ان کی ایک جھلک صرف بتا دے رہا ہوں جیسے ان لوگوں کا عقیدہ کیا ہے۔ وہابیوں کے مشہور اور نام نہاد مناظر عبد القادر روپڑی نے کہا ہے کہ ہر نمازی کے لیے سورہ فاتحہ کا ہر رکعت میں پڑھنا لازم ہے، اس کے بغیر نماز نہیں ہوتی۔ میزان مناظرہ جلد نمبر اول صفحہ نمبر 158 میں لکھا ہے، یہ ظاہر کیا ہے کہ فاتحہ کے بغیر نماز نہیں ہوگی۔ اور یہی دوسری کتاب ایک دیکھیے گا، کس کا نام بتائے ہیں؟ کون روپڑی؟ یہ عبد القادر روپڑی، روپڑی، ہاں، میزان مناظرہ کتاب، میزان مناظرہ میں جلد اول پہ صفحہ نمبر 158 ہے۔ جی۔ اور دوسری کتاب، بہت ساری کتابیں ہیں لیکن ایک دو میں بتا دے رہا ہوں جو معتبر کتاب ہیں، ان کے بڑے بڑے اکابر لکھ کے چھوڑا ہے، جیسے ہو گئے، جیسے شیخ الحدیث کتاب میں لکھا ہے شیخ الحدیث حضرت علامہ یہ تحقیقی یہ مناظر رئیس ندوی بھی لکھا ہوا ہے، یہ غیر مقلد کے بھارت کے مشہور وہابی مناظر ہے۔ یہ رئیس ندوی نے اپنی کتاب مجموعہ مقالات پر سلفی تحقیقی جائزہ میں فاتحہ خلف الامام کے بارے میں لکھتے ہیں، یہ لکھتا ہے کیا، ہم کہتے ہیں کہ نصوص سے سورہ فاتحہ ہر مقتدی امام و منفرد پر ہر رکعت میں قراءت فاتحہ کا فرض ہونا ثابت ہے۔ یعنی سورہ فاتحہ پڑھنا ہم لوگوں کے نزدیک فرض نہیں ہے، حنفی لوگوں واجب ہے جی، بالکل واجب کے ترک سے اگر چھوٹ گیا، اگر جان بوجھ کے نہیں چھوڑا ہو، یعنی بھولے سے چھوٹ گیا ہو تو آخر میں سجدہ سہو کر لے گا تو نماز مکمل ہو جائے گی حنفیوں کے نزدیک۔ لیکن ان لوگوں کے نزدیک نماز ہی نہیں ہوگی، اگر چھوٹ گیا بھولے سے بھی یا چھوڑ دیا اس کو جان بوجھ کر یا بھول کر کے، تو بھی سجدہ سہو کر کے کوئی فائدہ نہیں ان کے نزدیک، اس لیے کہ وہ فرض قرار دے رہے ہیں۔ یہ کتاب ہے مجموعہ مقالات پر سلفی تحقیقی جائزہ، صفحہ نمبر 498۔ مزید یہی کتاب میں آگے دیکھیے گا 501 صفحہ میں کیا لکھتا ہے، امام کے پیچھے مقتدی یا منفرد امام کی نماز قراءت فاتحہ کے بغیر نہیں ہوتی، بلکہ ایسی نماز ناقص و کالعدم بیکار و باطل ہے۔ مجموعہ مقالات پر سلفی جائزہ صفحہ نمبر 501 میں لکھا ہے۔ اس میں بہت سارے علماء ان کے تقریضات بھی لکھے ہیں، لیکن ان کے ایک بڑے بڑے علماء ہیں، جیسے یہ کتاب ہے توضیح الکلام جلد نمبر اول صفحہ نمبر 71 میں دیکھیے گا، اس میں تقریض لکھا ہے شیخ الحدیث حضرت علامہ مولانا محمد علی جان باز مد ذلہ العالی جامعہ ابراہیمہ سیالکوٹ ایک، اور مفتی العصر استاذ العلماء حضرت مولانا محمد صدیق صاحب جامعہ علمیہ سرگودا، محقق شہیر حضرت مولانا حافظ صلاح الدین یوسف مشیر وفاقی شریعی عدالت پاکستان۔ یعنی اس میں 8-9 بڑے بڑے، زبیر علی زئی، عزیز زبید، محب اللہ شاہ، عزیزی زبیدی، اسحاق، ارشاد الحق آصری، یہ بڑے بڑے علماء ہیں ان کے۔ یہ کتاب لکھا ہے توضیح الکلام جلد نمبر اول صفحہ نمبر 71 پر، ان حوالوں کے بالکل برخلاف، یعنی کئی کتاب یعنی فرض ہے کہہ کے لکھا ہے۔ میں مزید حوالہ نہیں دے رہا ہوں، بلکہ یہ کتاب میں نکالا آپ کے اس میں حوالہ دینے کے لیے سامعین و ناظرین کے لیے، کہ ان حوالوں کے بالکل برخلاف وہابی مولوی ارشاد الحق عصری کا بیان بھی ملاحظہ کریں۔ امام بخاری سے لے کر، کیا لکھتا ہے، امام بخاری سے لے کر دور قریب کے محقق علماء اہل حدیث تک کسی کی تصنیف میں یہ دعویٰ نہیں کیا گیا کہ فاتحہ نہ پڑھنے والے کی نماز باطل ہے۔ بتائیے، یہ بڑے بڑے علماء اس میں یہ توضیح البیان میں، یعنی فاتحہ جو نہیں پڑھے گا اس کی نماز باطل ہے کہہ کے کوئی اہل حدیث نے دعویٰ نہیں کیا ہے کہہ کے، یہ جھوٹ بولا ہے، تضاد بیانی ہوا نا۔ ایک طرف کہہ رہا ہے کہ سورہ فاتحہ کے بغیر نماز ہو جاتی ہے، اور دوسرے بڑے بڑے علماء جس کا حوالہ 8-9 تقریضات لکھے ہیں، میں علماء کا نام بتایا، اور دوسری طرف کہہ رہے ہیں کہ فرض ہے۔ تو یہ تضاد بیانی ان کے گھر میں کیوں؟
इब्ने अब्दुल वहाब लिखता है, इब्ने अब्दुल वहाब नजदी किताब तौहीद में, जिस जिस फिरके में तजाद बयानी हो वो बातिल है। तो ये अपने घर के हिसाब से बातिल फिरका करार हुआ ना, अच्छा ये बातिल फिरके अपने घर के उसूल से हुआ और अपने घर की किताबों से। ये मोतबर किताब है, ये छोटी मोटी किताब नहीं है इनके। अब मैं अपने मकसद के तरफ चला, मैं हनफी लोगों का कोई मुनफरिद पढ़ता है। हाँ जी जी जी, जी हजरत जी ये अर्ज कर रहे थे कि अल्हम्दुलिल्लाह हम भी जमात खामसा तक पढ़े हुए हैं। जी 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 ठीक है। हाँ, तो इस हवाले से हमने बहुत सारे दलाइल इकट्ठा किए हैं। तो जी मसला ये है ना हजरत कि ये हदीस जो अभी हमारे सामने है, आज जुमा का दिन है, हम बार बार फ़ोन करने की वजह यही थी, इंतज़ार नहीं कर रहे थे जी जी कि आज हमको हमारे हमारे यहाँ अहले हदीस बहुत हैं, जी बहुत कसरत से हैं। ठीक है, तो उनके दरमियान में मैं हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह क्या नाम है, रफ़ा यदैन के हवाले से इन तमाम तर चीज़ों पे हमारी उनसे बातचीत हो चुकी है। लेकिन फ़ातिहा खलफ़ इमाम पे आज पहली मरतबा मैं जुमा में मुझे इस हदीस के हवाले से बोलना है जो हज़रत क्या नाम है, उबादा बिन सामित वाली जो रिवायत है हज़रत, जी जी। हाँ, उसके हवाले से हज़रत थोड़ा सा नहीं, वजाहत कर दें। ज्यादातर हवाला इन लोग बुखारी शरीफ के देता है। ला हाँ सलाता लेमन लम यकरा बेफातिहतिल किताब देता है, जी जी समझे। जी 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 तो ये मुत्तफ़क़ा मैं बता रहा था, ये मुत्तफ़क़ा, ये मुनफरिद हो, ये इमाम हो, सूरतुल फातिहा पढ़े, इसमें तमाम मुत्तफ़िक हैं कि मुक्तदी हो या इमाम हो, मुनफरिद अगर पढ़ता है यानी तन्हा तन्हा अगर कोई भी पढ़ता है, या इमाम हो जी या मुक्तदी हो अलग अलग पढ़ता है, जी, तो सबके लिए तो पढ़े वाजिब है कि वो सूरतुल जी, फातिहा पढ़े। सूरत फातिहा पढ़े, इसमें वाजिब किसी है, फर्ज नहीं है। फर्ज नहीं है, जो जैसा कि उन्होंने जी झूठ बोला फर्ज है कह के, लेकिन फर्जियत साबित उन लोग एड़ी से चोटी का जोर लगा दे, फर्ज साबित नहीं कर सकता है। हाँ, इस हवाले से जैसे मुदरिक फिर रुकू वगैरह इन तमाम मसाइल में होगा, बात हो जाएगी। जी लेकिन हज़रत ये एक हदीस शरीफ ये है, हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम को नमाज पढ़ाई। फारिग होकर उनकी तरफ मुतवज्जे होकर पूछा, क्या तुम अपनी नमाज के इमाम की क़िरात के दौरान पढ़ते हो? सब खामोश रहे। 3 बार आपने उनसे पूछा तो उन्होंने जवाब दिया, हाँ हम ऐसा करते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐसा न करो, तुम केवल सूरह फातिहा दिल में पढ़ लिया करो। इस तरीके से हिंदी में करके आया है हजरत। हाँ, इस अहादीस से साबित हुआ कि मुक्तदियों के इमाम के पीछे चाहे बुलंद आवाज़ से क़िरात करे या ना करे, अलहम्द शरीफ पढ़ना ज़रूरी है। और इसका हवाला दिया गया है अबू दाऊद शरीफ हदीस नंबर 823, तिरमिज़ी शरीफ हदीस नंबर 3991, इसे इब्ने खुज़ैमा ने 1581 के तहत लिखा है। तो हज़रत इसकी वजाहत कर दे कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जमात के दौरान फरमाया, नमाज के बाद के इमाम के पीछे, यहाँ पे लफ्ज़ भी आया है जी। और बाकी चीज़ें तो ठीक है, मुनफरिद के लिए है और इमाम के लिए है। हाँ, असल में हमको बयान करना है हज़रत, इस वजह से हम थोड़ी सी रहनुमाई करवाना चाह रहे थे और इस वजह से हम बता भी नहीं रहे थे ताकि आप अच्छे से खुल के बयान करें। जी जी। तो मैं आपको वो भी हदीस बता रहा हूँ। पहले नंबर तो बुखारी शरीफ के खोलिए, जिल्द नंबर अव्वल सफ़ा नंबर 105 हदीस नंबर 6667, और मुस्लिम शरीफ की जिल्द नंबर अव्वल सफ़ा नंबर 170 हदीस नंबर 885 है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबी में जलवा फरमा है। एक सहाबी फल्लाह बिन राबी तशरीफ लाते हैं, वो नमाज पढ़ते हैं। अल्लाह के नबी ने फरमाया, तेरी नमाज ठीक नहीं है, नमाज सही पढ़। फिर नमाज दोहराई तो उन्होंने फिर पढ़ी, फिर गलत पढ़ी तो अल्लाह के नबी ने फरमाया, तेरी नमाज ठीक नहीं है, तेरी तीसरी बार, या रसूलुल्लाह, हाँ तीसरी बार भी गलती पढ़ी उन्होंने तो अल्लाह के नबी ने टोका, तेरी नमाज सही नहीं है। उन्होंने कहा, अल्लमनी या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐ अल्लाह के रसूल आप मुझे नमाज सिखा दीजिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें नमाज सिखाई। अल्लाह के नबी ने फरमाया, सबसे पहले अच्छी तरह वजू कर लो, वजू करके किबला की तरफ मुंह करो, फिर अल्लाह अकबर कह के नियत बांध लो। फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मिनल कुरान, तुझे जो कुरान में से आसान हो वो पढ़ो। लेकिन गैर मुक़ल्लिद हजरात कहते हैं सूरह फातिहा ही पढ़ो। अल्लाह के नबी ने फरमा रहे हैं जो आसान हो कुरान में से उसे पढ़ो। तो मालूम हुआ सूरह फातिहा पढ़ना वाजिब है
فرض تو نہیں ہے. فرض کا حکم یہ ہے کہ اگر بھول سے یا جان بوجھ کر کے چھوڑ دے تو نماز بالکل نہیں سرے سے نہیں ہوگی. واجب اگر بھول جائے تو چھوٹ جائے تو سجدہ صاحب سے اس کی تدارک یعنی اس کے حل نکل سکتا ہے. ہمارے مسلک حنفی کے نزدیک سری ہو یا جہری ہو، اقتدا میں مقتدی کو خاموش رہنا قرات نہیں کرنا ہے نا. حنفی مسلک کی حقانیت قرآن سے ثابت ہے. سورۃ الاعراف میں جیسا کہ میں نے بتایا، سورہ اعراف سورہ نمبر 7 آیت نمبر 204، جیسا کہ وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْمَعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. اس آیت مبارکہ سے ثابت ہوا ہم کو یعنی مقتدی کو غور سے سننا ہے، یعنی امام جماعت والی نماز کے بارے میں سننا ہے. اس کا کام کیا ہے؟ قرآن کی تلاوت. تو واضح ہوا کہ ہمیں خاموش رہنے کا حکم جو قرآن نے حکم دیا ہے اس کو ماننا پڑے گا. اب اس کو گرامر کے حساب سے دیکھتے ہیں. قرآن مقدس میں سورہ اعراف میں قریہ ہے، نائب فائل ہے. یہ نائب فائل ہے اور قریہ یہ واحد ہے. واحد ہے تو پڑھنے والا واحد ہے. کیا ہے؟ پڑھنے والا واحد ہے. اور آگے دیکھیں یہی آیت میں وَاسْتَمِعُوا وَانصِتُوا جمع ہے. ہاں جمع ہے. یہ دونوں جمع کا صیغہ ہے. یہ معلوم ہوا کہ سننے والے خاموش رہنے والے جمع ہیں اور پڑھنے والا واحد ہے. تو یہ گرامر کے حساب سے بھی دیکھیں تو نماز کے متعلق واضح ہمارے لیے ڈیٹیلز اس میں قرآن کی آیت ہمیں یہ رہنمائی کر رہی ہے. یہ قرآن کی آیت. اب تفسیر دیکھیں، ہمیں جو تفسیر حضرت عبداللہ بن عباس جن کا لقب ہے ترجمان القرآن، یعنی ان کا لقب بہت بڑے خطاب ان کو ملے ہیں اللہ کے نبی کی طرف سے. ان کے لیے کیا لقب ہے حضرت؟ ترجمان القرآن. ترجمان القرآن. ہاں. حبر الامہ. حبر الامہ بھی ان کا لقب ہے حضرت عبداللہ بن عباس کا، جن کے لیے اللہ کے نبی نے دعا کی، علم کی، تفقہ کی. امام بیہقی رحمۃ اللہ علیہ حضرت عبداللہ ابن عباس تفسیر اور امام فخر الدین رازی الشافی رحمۃ اللہ علیہ کی پیدائش جو ہوئی ہے 543 ہجری میں، یہ انتقال ہوئے ان کا تاریخ ہے 606 ہجری میں ہوئے ہوں. وہ اپنے مشہور زمانہ کتاب تفسیر کریم میں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نقل کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز میں قرات فرمائی، پیچھے صحابہ بھی قرآن پڑھنے لگے. تب اللہ رب العزت نے یہ آیت نازل فرمائی. ابن تیمیہ کے شاگرد علامہ اسماعیل ابن عمر بن کثیر المعروف علامہ ابن کثیر، جن کی پیدائش 701 ہجری میں اور انتقال ہوئے 774 ہجری میں، وہ اپنی مشہور زمانہ کتاب تفسیر ابن کثیر میں بیان کرتے ہیں اس آیت کو نماز کے بارے میں کن کن صحابہ نے سمجھا. دیکھیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو اولین سمجھنے والی صحابہ کرام ہیں. ہم آپ نہیں ہیں کیونکہ وہ درس گاہ نبوت سے تلامیزہ، ان کو شرف حاصل ہے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ڈائریکٹ پڑھے، بارگاہ نبوت کا فیض یافتہ ہیں. وہ قول نبی کو فہم صحابہ سمجھ سکتے ہیں. ہم اور آپ کے بس کی نہیں ہے. علامہ ابن کثیر اپنی کتاب تفسیر ابن کثیر جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 281 میں علامہ ابن کثیر لکھتے ہیں حضرت عبداللہ ابن عباس، حضرت ابو ہریرہ، حضرت عبداللہ ابن مسعود، حضرت عبداللہ بن مغفن اور تابعین میں حضرت سعید بن زبیر، عصا بن رواح، عبد الرحمن بن زید بن اسلم اور حضرت ابراہیم بن عقیع، حضرت شعری، حضرت حسن بن حسن بصری، حضرت ابن شہاب زہری، حضرت مجاہد، حضرت قتادہ، ان تمام کا کہنا ہے یہ آیت نماز میں قرآن پڑھنے کے بارے میں نازل ہوئی. مطلب صاف ظاہر ہے بڑے بڑے صحابہ اور تابعین میں سے، بڑے بڑے اکابر میں سے یہ تشریح لکھنے والے اس آیت سے استدلال کیا ہے کہ جماعت سے جب نماز ہو تو ہمیں خاموش رہنے کا حکم اللہ رب العزت نے حکم عطا فرمایا. تقی الدین ابو العاص احمد بن حلیم بن سلام کا لکھا ہے سلام اور حمیری ابن تیمیہ جس کی پیدائش 661 اور اس کی موت ہوئی 728 میں، وہ اپنی مشہور زمانہ کتاب فتاوی ابن تیمیہ
इब्न तैमिया लिखते हैं जिल्द नंबर 23 सफ़ा नंबर 259 पे क्या लिखता है, सल्फ से मशहूर और इस्तिफादा के तरीके से मरवी है ये आयत नमाज पे पढ़ने के बारे में नाजिल हुई, यानी इमाम पढ़े और मुक्तदी खामोश रहे। और इमाम अहमद बिन हम्बल ने इजमा नकल किया है ये आयत नमाज ही के बारे में, और इजमा का मुनकिर गुमराह होता है, जैसा कि उन्होंने फतवा दिया है। सूर्य यानी गैर सबीलिल मुमिनीन नवल्लिही व मा तवल्ला नुस्लिही जहन्नम व साअत मसीरा, ये आयत लिख करके कहता है जिन मुसलमानों के रास्ते से अलग रास्ता चले वह उसे चलने देंगे, तो जब हमारे पास आएंगे तो डाल देंगे जहन्नम में। गैर सबीलिल मुमिनीन को छोड़ने वाला, औलिया अल्लाह के तरीके रास्ते को छोड़ने वाला, सल्फ़े सालिहीन के छोड़ने वाला, यानी सल्फी अपने आप को तो कहते हैं लेकिन है नहीं हकीकत में, इसलिए हम लोग सल्फ के इत्तबा करते हैं सुन्नी हजरात, और उन लोग सल्फी कह के सेल्फी है जी। अब इब्न कुदामा हम्बली पैदाइश जो उनकी हुई, बहुत सारे हवाला जात है इसमें इमाम के बारे में। और आपने हदीस पढ़ी ये कि अबू दाऊद शरीफ का, मुस्लिम शरीफ की, उसमें दिल में पढ़ने का हुक्म आया है, तो वो हदीस क्या है देखें कि मुनफरिद है, समझे। वो हदीस तो सही है लेकिन उसके जो है ना जी उसके मतन पे इस्तेदलाल करना सही नहीं है। सबके लिए वो एक हदीस यानी मुनफरिद हदीस है, तो आप फर्ज साबित नहीं कर सकते हैं उसको। गैर मुक़ल्लिद हज़रात एक हदीस लेकर के अगर आए किसी को, तो कसीर हदीस के तहत यानी मनसूखियत का दर्जा वो बरकरार पाएगा, समझे। और कसीर हदीस है जिसे तिरमिजी शरीफ की हदीस नंबर क्या बोले तिरमिजी शरीफ में, देखना पड़ेगा फिर से। तिरमिजी शरीफ की हदीस नंबर मैं बता रहा हूँ, सुनिएगा गौर से। तिरमिजी शरीफ हदीस नंबर 246 खोल लें जी। हदीस नंबर सही हदीस है, बहुत सारे हदीस मैं दे सकता हूँ इसमें। तिरमिजी शरीफ जिसको सुनन तिरमिजी और जामे तिरमिजी भी कहते हैं, जामे तिरमिजी भी कहते हैं। इमाम मोहम्मद बिन ईसा तिरमिजी रहमतुल्लाह अलैह इनका नाम है, इनका मुसन्निफ का नाम हजरत मुहद्दिस हैं इमाम मोहम्मद बिन ईसा तिरमिजी रहमतुल्लाह अलैह, जिनकी पैदाइश 209 हिजरी में और वफात 289 पर 9 यानी 89 में फरमाते हैं। ये बाब फी इफ्तिताहिल क़िराअती बिल्हम्दिल्लाहि रब्बिल आलमीन, यानी अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन के बाद में क़िराअत की इब्तिदा अल्हम्दुलिल्लाह से शुरू किया है। इसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अबू बकर व उमर, हजरत उस्मान रदी अल्लाह अन्हुम, ये तीनों खुलफाए राशिदीन और खुद अल्लाह के महबूब आजम। हदीस नंबर कितना बताया हजरत? हदीस नंबर 246 बोल रहे हैं जी, ठीक। ये मैं पढ़ रहा हूँ, गौर कीजिएगा। जी जी जी, सुन रहे हैं हजरत। खुद अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये तीनों के तीनों क़िराअत को सूरह फातिहा से शुरू फरमाते थे। सहाबा, ताबीइन और उनके बाद के लोग से अहले इल्म की इसी पर अमल है, समझे जी, इसी पर अमल है। लेकिन ये हदीस आप फिट करके, ये हदीस आप मुस्लिम शरीफ में भी बयान किया है, अबू दाऊद शरीफ में भी है, ये इब्न माजा शरीफ में भी है, नसाई शरीफ में भी, मुस्नद अहमद में। हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इमाम इसलिए है उसकी ताबेदारी की जाए, उसकी इक्तदा की जाए। जब वो तकबीर कहे तो तुम भी तकबीर कहो। वइज़ा कुरिआ फंसितू, जब कुरान पढ़े तो तुम लोग खामोश रहो। कौन हुक्म दे रहे हैं? रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वइज़ा काला गैरुल मग़दूबी अलैहिम वल-ज़ालिन फ़क़ालू आमीन, आमीन। जब वो ज़ालिन कहे तो तुम लोग आमीन कहो। या ये फरमाया कि जब तुम वलद्दालिन को तब आमीन, तो अलद्दालिन तब तो तुम लोग आमीन कहो जी, आमीन कहो, बल्कि वलद्दालिन कहे तब आमीन कहो। ये मालूम हुआ सूरह फातिहा पढ़ना खास इमाम का काम है, मुक्तदी का नहीं है।
ورنہ اللہ کے नबी फरमाते जब तुम वलद्दालिन कह लो तो आमीन कहो, आमीन भी कह लो, ऐसा नहीं फरमाया इसमें। तो ये हदीस جی मैं आपको हवाला दिया इसमें, جی तिरमिजी शरीफ, मुस्लिम शरीफ, अबू दाऊद शरीफ, इब्न माजा के हदीस नंबर देखिए 8846 है इब्न माजा शरीफ की हदीस नंबर, और मुस्नद अहमद बिन हम्बल जिल्द नंबर और 2 सफ़ा नंबर 346, इसमें रिसर्च कीजिएगा एक हदीस तो आपको तमाम हदीस इसमें हवाला रेफरेंस मिल जाएंगे। सिर्री اچھا नमाज में भी इमाम के पीछे क़िरात मना है। सुनिए मुस्लिम शरीफ की हदीस जिल्द नंबर अव्वल, ये जहरी नमाज का ये मैं दे दिया हवाला। अब सिर्री नमाज جی जो मख्फी तौर पर यानी जोहर असर اور पढ़ते سر हैं, ये جی 2 सिर्री नमाज हैं जो مسلم شریف کی حدیث ہے حضرت؟ जी मुस्लिम शरीफ की हदीस, جی حدیث نمبر بتا دیں حضرت۔ हदीस नंबर 887 888 में देखिए। 887 सिर्री नमाज में भी इमाम के पीछे क़िरात मना है। حضرت ابو عوانہ ہے؟ جی جی میں بیان کر رہا ہوں، حدیث پڑھ رہا ہوں، میرے سامنے ہے یہ۔ جی جی پڑھے۔ عمران بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھائی ظہر کی، ایک شخص نے حضور کے پیچھے قرآن پڑھا، سبح اسم ربک الاعلی الذی خلق فسوی۔ حضور نے سلام پھیر کر نماز کے بعد فرمایا تم میں سے کس نے قرآن پڑھا؟ جی ایک صحابی نے کہا میں نے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا تبھی تو مجھے لگ رہا تھا کہ قرآن کے معاملے میں مجھ سے جھگڑا کیوں کیا جا رہا ہے، قرآن جو میرا حق ہے مجھ سے کیوں چھینا جا رہا ہے۔ معلوم ہوا کہ سری نماز میں بھی امام کے پیچھے قرات کرنے کی اجازت نہیں دی رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ ایک حوالہ اور لیتے جائیں، امام نسائی رحمۃ اللہ علیہ جو حدیث کے جو باب باندھا ہے، اس کا باب ہے دیکھ لو، ترک القراءتی خلف الامامی فی ما لم یظہر فیہ، ان نمازوں میں قرات چھوڑ دینا، امام کے پیچھے نہ پڑھنا جس میں امام زور سے قرات نہیں کرتا ہے، یعنی سری نماز میں بھی محدثین منع کر رہے ہیں تو جہری نماز میں بدرجہ اولا منع کریں گے۔ جی بے شک، سمجھے؟ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب امام جہری قرات کرے تو تم خاموش رہو، اور جب وہ قاعدہ میں ہو تو تم میں سے ہر ایک پہلے اتحیات پڑھے۔ ابن ماجہ شریف حدیث نمبر 847 ہے۔ اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کے لیے امام ہو تو امام کی قرات اس کی قرات ہے، یہ میں نہیں کہتا ہوں، وہ امام کی قرات ہی مقتدی کی قرات ہے۔ ابن ماجہ شریف حدیث نمبر 850 ہے۔ اور جب وہ قاعدہ تک پہنچ جائے تو سب سے پہلے اللہ کا جو ذکر کرو وہ تشہد ہونا چاہیے۔ جی غیر مقلدین حضرات کہتے ہیں نا، غیر مقلدین حضرات حوالہ دیتے ہیں بخاری شریف کے حدیث نمبر 756، مسلم شریف کے 874 حدیث نمبر پر تمام کے تمام نوٹ کر کے رکھ لیا ہوں۔ لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب، یہ مانتے ہم تسلیم کرتے ہیں، یعنی نماز سورہ فاتحہ کے بغیر نہیں ہوگی، چھوڑ دے گا جان بوجھ کر کے تو نماز اس کے لیے نہیں ہوگی، اگر بھول گیا تو سجدے سب ہمارے نزدیک ہے، لیکن ان کے نزدیک جو فرض ہے، ایک طرف فرض بھی کہتا ہے، ایک طرف کہتا ہے دعویٰ کرتا ہے۔ امام بخاری سے لے کر کے اب تک کے محققین کسی نے دعویٰ نہیں کیا جو سورہ فاتحہ نہیں پڑھے اس کی نماز نہیں ہوگی، کسی نے دعویٰ نہیں کیا۔ جھوٹ کا سہارا کب تک لیتے رہے گا غیر مقلدین حضرات؟ یعنی اپنے اکابر کی کتاب میں آئے گا تو بری طرح جکڑ جائے گا، حدیث میں آئے گا تو بری طرح پھنسے گا اور وہ جواب نہیں دے پائے گا۔ ایک دو حدیث لے کر کے، یعنی افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، یہودیوں کی طرح آدھی کتابوں میں ایمان رکھو آدھی کتابوں کو چھوڑ دو، یہ کہاں کی انصاف ہے، یہ کہاں کی دیانت ہے؟ ترمذی شریف آپ کہہ رہے تھے، ترمذی شریف میں، ابو داؤد شریف میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے جس نے نماز پڑھی اور سورہ فاتحہ نہ پڑھی اس کی نماز مکمل نہیں ہوئی، اس کی نماز ادھوری ہے۔ اس حدیث میں نماز نہ ہوئی کہہ کر کے نہیں آیا ہے،
ये झूठ बोलते हैं, अपने तरफ ब्रैकेट में लगा लिया है ये गैर मुक़ल्लिदीन हजरात। हदीसों में के इतनी डंडियां मारी हैं, पढ़ने के बाद एक में देखिएगा ब्रैकेट में लगा देता है, अपने तरफ से उर्दू लगा देता है, हालांकि उसके जी जी नामो जी जी निशान नहीं है, रसूलुल्लाह का जी फरमान नहीं है, फिर भी अपने तरफ से ठूस देगा बीच में लफ्ज, अपने मसलक को साबित करना है ना उसे। जी इस तरह से लोगों को धोखा दे करके लोगों को, मुसलमानों को गुमराह करके छोड़ा, और अपने सल्फे सालिहीन कहता है अपने आप को सल्फी, लेकिन हकीकत में वो सल्फी नहीं, सेल्फी लोग है जो शैतान के पैरोकार है। सल्फे सालिहीन के तरीके पे तो हम चल रहे हैं बाबा, उनकी किताबों को हम पैरवी कर रहे हैं, उनके रास्ते पे हम चल रहे हैं, समझे। जी बिल्कुल ये लोग सरासर धोखा देता है, धोखा देने के सिवा इन लोगों का कोई सरोकार नहीं है। अपने जो इन लोग तो अक्सर बेशतर अरबी नहीं पढ़ा रहता, जी समझे, उर्दू के चंद किताब या हिंदी की किताब पढ़ करके देख करके किसका तर्जमा है वो गौर फिक्र करनी चाहिए पहले। अवाम को हर नत्थे खैरी से ईमान नहीं बनाना चाहिए। जी हर नत्थू खैरी मौलवी जो इसको अरबी ग्रामर नहीं आता, डॉक्टर है, इंजीनियर है, उसका काम वो करे भाई, इंजीनियरिंग का काम करे, डॉक्टरी का काम करे, ये हाँ इस्लाम के मैदान में कुरान हदीस के तफसीर करना शुरू कर देगा तो गारत होगा। यही हो रहा है आप जी अक्सर जी फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, सोशल मीडिया में यही फैला है। यानी है जाहिल, अनपढ़, एक दो बातें लेकर के आप मतलब कि वो उसका माना भी नहीं समझता। असल कुरान क्या है, हदीस क्या है, उसके लफ्ज क्या फरमा रहे हैं, लफ्जी तर्जमा भी नहीं आता, वो दावा बन बैठता है मुहक्किक आजम, ये एक दो हदीस में है, कुरान की आयत है। इतने जूते मारे कि सर में एक बाल नहीं है जिसमें एक खाल मौजूद नहीं रहेगा इन बेवकूफों को। ठीक है हजरत, अल्लाह तबारक व तआला तमाम मुसलमानों को हजरत गैर मुक़ल्लिदीन के हजरत फितना से बचाए, आमीन। जी सुनिए हजरत, हाँ ये जो हदीस शरीफ अभी हम पढ़ रहे थे, जी अभी आपसे बता रहे हैं हजरत, इस हदीस के हवाले से हम सारी दलीलें आपने दी, माशाल्लाह उससे इल्म में बड़ी बरकतें हुई। ये कह रहे हैं हजरत कि हजरत उबादा बिन सामित रज़ी अल्लाह अन्हु वाला जो आप मुझे भेज उसके रावी दीजिएगा, है ना। नहीं हजरत, ये है क्या नाम है, हम पढ़ रहे हैं। जी जी हाँ अन उबादत बिन सामित रज़ी अल्लाह तआला अन्हु क़ाल कुन्ना खल्फ़ रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ी सलातिल फ़ज्र। अबू दाऊद है, जी अबू दाऊद शरीफ की हदीस है। अबू दाऊद शरीफ का हदीस नंबर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये 823 है। 823। फ़क़रा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़तक़ुलत अलैहिल क़िराअतु फ़लम्मा फ़रग़ क़ाल लअल्लकुम तक़रऊन ख़ल्फ़ इमामिकुम क़ुलना नअम हज़्ज़न या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल ला तफ़अलू इल्ला बिफ़ातिहतिल किताबि फ़इन्नहु ला सलात लिमन लम यक़रअ बिहा। हज़रत उबादा बिन सामित रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि हम नमाज फज्र में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे थे, ठीक। आपने क़िरात शुरू फरमाई मगर वो आप पर भारी हो गई, यानी आप उसमें रवा न रह सके। जब आप फारिग हुए तो कहा शायद कि तुम लोग अपने इमाम के पीछे पढ़ते हो। हमने कहा हाँ ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम जल्दी जल्दी पढ़ते हैं। आपने फरमाया न पढ़ा करो मगर फातिहा, क्योंकि जो इसे न पढ़े उसकी नमाज नहीं। हज़रत इसको समझाना है। जी जी मैं समझा दूंगा, थोड़ा मैं देख लेता हूँ पहले, है ना। जी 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 मैं हज़रत शाम में, मैं रात में बात करूंगा। जुमा में हज़रत बयान करना है मुझे, मैं रात में रात अच्छा में देखूंगा। मैं देख करके पहले मुफस्सिरीन का क्या इसमें है, मुफस्सिरीन का कौल देखूंगा मैं उसमें। अच्छा नोट कर लिया हूँ, अबू दाऊद शरीफ की हदीस नंबर 823 और कौन 823 है, और मुस्लिम शरीफ में नहीं हज़रत ये अबू दाऊद शरीफ में ही देखिए इसको। और क्या और नाम है दूसरी हज़रत, किताब में ये नहीं। ये दूसरी किताब में भी हवाला है इसका, तिरमिज़ी शरीफ में है, जैसे 3991 3991 991 है। जी हज़रत देखते हैं एक मिनट। अरे तो ऐसा ही सब भेजा है ना, आप जानते हैं न बोलें तो उसमें भी होता है। हाँ हदीस नंबर 3991 और इब्ने खुज़ैमा में है 1589, और इसके अलावा और सारी किताबें हैं जैसे इब्ने बहती वगैरह है, इब्ने हिब्बान है।
امام ترمذی کی ایک کتاب دار قطنی میں بھی ہے، امام ترمذی نے بھی یہ حوالے سے اس کو لکھا ہے، اور دار قطنی نے اسے حسن کہا ہے۔ اچھا، میں بتایا نا اس میں یہ کیا ان کے محققین وہ تحقیق کیا ہے، جی یہ تحقیق کر کے کہا کہ اس میں جیسے توضیح الکلام لکھا ہے، وہ حدیث بھی لکھا ہے، اس میں بھی میں دیکھ رہا ہوں ان کی کتاب میں، امام جی بخاری سے لے کر دور قریب کے محقق علماء تک، علماء اہل حدیث تک کسی کی تصنیف میں یہ دعویٰ نہیں کیا گیا کہ فاتحہ نہ پڑھنے والے کی نماز باطل ہے، یعنی فاتحہ چھوڑ دینے والی کی نماز باطل نہیں ہوگی، لیکن یہ لوگ فرض قرار دیتا ہے نا، ایک طرف کہتا ہے کہ بغیر سورہ فاتحہ کی نماز بھی ہو جاتی ہے، اور دوسری طرف فرض کو بھی ترک کر رہا ہے۔ عجیب تماشا بنایا میں ان کا۔ ساری چیزیں صحیح ہیں، ساری چیزیں صحیح ہیں حضرت۔ ایک جگہ میں یہی حدیث کو دیکھ رہا تھا، اسی حدیث کے حوالے سے، تو مطلب اس کے جو سند ہے، اس سند میں مطلب کچھ چیزیں مطلب سمجھ میں آ، جیسے لوگ کہہ رہے تھے کہ ان سے مولانا صاحب تھے کہ اسے ضعیف بتا رہے تھے کہ اس کے سند جو ہے حضرت عبداللہ بن محمد نفیلی، اور ان سے بیان کرتے ہیں حدثنا محمد ابن سلمہ عن محمد ابن اسحاق عن مکحول عن محمود ابن ربیع، اسی میں سے کسی کو بتا رہے تھے کہ یعنی ضعیف ہے کہہ کر حدیث ضعیف ہے کہہ کر بتا رہے ہیں۔ ہاں ہاں، اور اس میں کسی مطلب اس سند میں کسی راوی کو وہ کہہ رہے ہیں، میرے ذہن میں نہیں آ رہا ہے کس کو کہتے ہیں، ہمارے خیال سے یہ محمود ابن ربیع کے حوالے سے کہہ رہے تھے کہ، تو حضرت اس کی تھوڑی تحقیق کر کے آپ مجھے بتا دیں۔ جی میں دیکھ لیتا ہوں پہلے، جی ضعیف ہوگا تو میں تحقیق پورے کر لیتا ہوں، اس کے بعد آپ کو بتاتا ہوں میں، ہے نا؟ ابھی حضرت بس واٹس ایپ بھی کر دیجئے کہ کس راوی کی وجہ سے ضعیف ہے۔ جی بالکل ٹھیک میں ہے، آپ کا نمبر نوٹ کر لیتا ہوں۔ جی ہدایت رسول حبیبی۔ ٹھیک ہے انشاءاللہ، جی شکریہ۔ صوفی کلیم صاحب کو ہم فون لگائے لیکن وہ بات ہی نہیں کرتے۔ نہیں، وہ ہر جان پہچان نہیں ہو تو ایسی مصروف رہتے ہیں حضرت، بہت جی ان کی ذمہ داریاں کافی ہیں۔ ہاں، ان کی ایک کتاب جیسے ہم نے پڑھا طریق فاتحہ، جی تو اس میں بہت سارے دلیل، جیسے موطا امام مالک کے ہیں۔ جی کیا چیز پڑھے؟ کون سی کتاب؟ طریق فاتحہ؟ طریق فاتحہ صوفی صاحب کی کتاب ہے، نیٹ پہ موجود ہے۔ جی ٹھیک ہے انشاءاللہ میں دیکھتا ہوں تحقیق کر کے، بغیر بلا تحقیق آپ کو نہیں بتا سکتا ہوں کچھ۔ جی حضرت، جی بہت شکریہ۔ السلام السلام علیکم۔ علیکم۔